अस्सलामु अलैकुम। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। और शाम का ये वक्त है तो आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। तो शायद पता नहीं आपको आवाज़ आ रही है कि नहीं। आनी तो चाहिए, आवाज़ तो आनी चाहिए, बड़ी ज़बरदस्त आवाज़ आनी चाहिए। शाम का मंज़र भी एंड पे आपको दिखाएंगे। कहाँ से वीडियो बनाएंगे? सर जी, मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफ पड़ गया है, बहुत बड़ा इख्तलाफ पड़ गया है। वज़ीर आज़म के मसले पे रोला पड़ गया है। वज़ीर आज़म किसको होना चाहिए था और किसका नाम आ गया। नून लीग के अंदर लड़ाई शुरू हो गई है, ठीक है। और इसके अलावा अशफा हस्पताल के हवाले से इमरान ख़ान की जो ख़बरें गर्दिश कर रही हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और पिम्स हस्पताल का तो अब इतना कर चुके हैं कि अब मज़ीद उसके ऊपर हम ज़्यादा नहीं बोलना चाहते, क्योंकि फिर वही पानी में बधानी वाली बात है, उसका कोई हासिल नहीं है। आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शन थे वो जब जीते गए तो एक इलेक्टेड नुमाइंदे अब्दुल कादिर शाह का नाम लिया गया और दूसरे नंबर पे फ़ारूक हैदर का नाम लिया गया कि ये दो वज़ीर आज़म जनाब अली होंगे नवाज शरीफ की तरफ से, इनमें से कोई एक होगा। तो ये दोनों उम्मीदें लगा के बैठे थे। रोज़ाना घर में इनको वज़ीर आज़म से लोग मुखातिब करने लगे कि वज़ीर आज़म कादिर शाह साहब, वज़ीर आज़म फ़ारूक हैदर तो पहले भी वज़ीर आज़म रहे हैं। अच्छा जी, अब अचानक ये हुआ कि आज उनका इंतखाब होना था, तो वो इंतखाब नहीं हुआ, तो ये इख्तलाफात हमारे सामने आ गए। और अब ये कहा जा रहा है कि जनाब नून लीग में जनाब वो इख्तलाफ खुल के सामने आ गए हैं और वो कह रहे हैं कि जनाब अली हम इसको अब्दुल कादिर की जगह एक और यंग लड़का जो टेक्नोक्रेट की सीट पे आया है, इलेक्शन जीत के नहीं आया। ये जो अब्दुल कादिर हैं या फ़ारूक हैदर हैं, ये बाकायदा वोटों से इलेक्शन जीत के आए हैं। तो उसके बाद पता ना आपको टेक्निकल सीटें होती हैं, टेक्नोक्रेट की होती हैं, किसानों की होती हैं, मज़दूरों की होती हैं, वो उन सीटों से आया है। तो अचानक आज ऐलान हो गया कि वो होगा जी, जिसकी वजह से वॉकआउट कर दिया अब्दुल कादिर शाह ने। और उनके साथ और भी काफ़ी दोस्त हैं, तो उन्होंने कहा नहीं सर जी, ये हमें मंजूर नहीं है, ये ऊपर से जो स्काई लेबर है ना, ये नहीं है। सर आपको मैं बताऊं, जब इमरान ख़ान की इधर हुकूमत बनी थी ना, तो एक न्याजी को अचानक वज़ीर आज़म बना दिया था, याद है आपको। और उसके बाद इलियास तनवीर को बना दिया था, जिसका बताया गया था कि उसने अरबों रुपए ये दिए हैं इसको इमरान ख़ान को चंदे के नाम पे। वो तो लेते ही चंदे के नाम पे था। तो उसको कहा कि तुझे वज़ीर आज़म बनाएंगे, लेकिन पहले मैं न्याजी नू बनावांगा, ते को 2-4 महीने बाद तेनू फिर बना देंगे। ये इमरान न्याजी की चालाकी थी कि लोग, क्योंकि वो पहले पता लग गया था कि इमरान न्याजी ने इलियास तनवीर से जो है वो अरबों रुपए ले लिए हैं। ये सेंटोरस का मालिक जो है, इस्लामाबाद में सेंटोरस शॉपिंग प्लाजे पे आप जाते हैं ना, उसका मालिक। अच्छा जी, अब ये सूरत हाल हुई है। तो इसी तरह सर जी कोई ना कोई ऊपर से स्काई लेबर आता है। अब ये जो बनाया गया है बैरिस्टर, उसका नाम आ रहा है बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी, वो कोई आपने नाम नहीं सुना होगा। हमने नाम फ़ारूक हैदर का सुना है, ग़ुलाम कादिर शाह का सुना है, मिनहास का सुना है, जो नून लीग के पुराने आज़ाद कश्मीर के हैं। तो ये सर जी स्काई लेबर हर पार्टी में होते हैं। ये ना कहें कि नून लीग में नहीं होते हैं भाई। ये रोपड़ा हर जगह काम आता है। हम सीधी बात करते हैं, जो भी आपको बात करते हैं ना, सीधी बात करते हैं। तो रोपड़े ने ये काम दिखाया है और वहाँ पे बन गया, जिसकी वजह से मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफ पैदा हो गया और आज का इलेक्शन मुलतवी हो गया। ये नाम नवाज शरीफ साहब ने दिया था, तो उन्होंने कहा जी कि हम नहीं मानते नवाज शरीफ तेरे ज़ाब्ते, ये कह के नून लीग वाले जो है ना वहाँ से हट गए। और अब जनाब अली ये मसला कल तक चला गया है। बहरहाल ये ब्रेकिंग न्यूज़ है जो हम आपको दे रहे हैं, ठीक है। अगली खबर सर जी,
اگلی خبر یہ ہے، اندر اندر سے خبریں آ رہی ہیں. میں نے ہمیشہ آپ کو پتہ ہے نون لیگ کو مشورے دیتا ہوں، تنقید بھی کرتا ہوں لیکن مشورے بھی دیتا ہوں. میں نے نون لیگ کو مشورہ دیا تھا کہ دیر آید درست آید، ابھی بھی ہنوز دلی دور است. 16 تاریخ کو آپ کی عدالت میں کیس لگ گئے ہیں، کنٹیمپٹ بھی اور ریویو پٹیشن بھی، اور ساری عمران کے حوالے سے. آپ کا کچھ نہیں جائے گا. کہندے نوٹس ملیا تے ککھ نہیں ہلیا. تہاڈا کچھ جانا نہیں تے ساڈا کچھ رہنا نہیں. یہ ایک محاورہ آپ نے سنا ہوا ہے نا. اب یہ کہا جا رہا ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نون لیگ ہوش کے ناخن لے اور چاپلوسیوں سے دور ہٹے اور عمران خان کو ایک دن کے لیے پیمز ہسپتال لے جائیں. اگر وہ نہیں جاتا نا، وہ بھی ریکارڈ پہ لے آئیں کہ عمران نے خود انکار کر دیا. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہوں عمران کہندا جی میں ہوں جڑا نا ساری پیمز نہیں، شفا ہسپتال میں نہیں جاتا. اس کو لے کے جائیں، انکار کرے تو وہ ریکارڈ پہ بنائیں، اور آپ آخری دنوں کا انتظار نہ کریں. چپ کر کے آج رات 12 بجے عمران خان کی شفا ہسپتال میں چیک اپ کروا لیں، ویڈیو شیڈیو بنا لیں، اس کی بہن کو فون کریں، این موقع پہ آدھے گھنٹے میں وہ پہنچ جائے. کوئی وہاں پہ نہیں آئے گا، کوئی قیامت آ جائے گی. لیکن سر جی نہیں، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن تے کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی. یہ صورتحال ہے. لہٰذا میں اب بھی یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ عمران خان کو شفا ہسپتال میں لے جا کر اس کا چیک اپ کرا دیا جائے. اس سے کچھ نہیں ہوگا، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، کوئی تھوڑی بےزتی نہیں ہوئے گی. اور آپ سپریم کورٹ میں 16 تاریخ کو یا اس سے پہلے بھی کیس لگ جائے، کیونکہ آج انہوں نے پھر درخواست دی ہے کہ جی لاؤ جی پہلے لاؤ. ویسے تو چھٹیاں 16 کو ہی ختم ہو رہی ہیں سپریم کورٹ کی، اور ہماری ہائی کورٹ کی 7 تاریخ کو ختم ہو رہی ہیں. لہٰذا ان کو چاہیے کہ یہ عمران خان کو پیش کر دیں ہسپتال میں، اس کا چیک اپ کرائیں. وہ ٹھیک بھی ہے تو پھر بھی کرائیں، سپریم کورٹ کی منشا پوری کریں. یہ کان ادھر سے ایسے نہ پکڑیں، ایسے سیدھے کان نپو، اینج کر کے سیدھے نپو کان، اور اس کو شامل کریں. آپ کیا میں یہ غلط کہہ رہا ہوں؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ تو آپ ہماری باتیں آگے تک پہنچائیں. اور اس کے علاوہ آپ ہمارے ساتھ ہمارا چینل سبسکرائب کر رہے ہیں، بہت شکریہ. لائک کرتے ہیں، بہت شکریہ. گروپ انشورنس کا کیس ابھی نہیں لگا. آپ نے اگر ہمارا اپنا صحافیوں والا کارڈ بنانا ہے قانونی ٹی وی کا، جرنلسٹ کا، وہ بنائیں. قانونی مشورے کرنے ہیں پورے پاکستان میں، پاکستان سے باہر بھی. آپ ہمارے ساتھ فری قانونی ٹیم سے، منصف لا کمپنی سے مشورہ کریں. اور اس کے علاوہ آپ نے جو رشتوں ناتوں کا ہم نے پروگرام شروع کیا ہوا ہے، وہ بھی آپ جو ہے ہمارے ساتھ کریں. ہم انشاءاللہ تعالی آپ کو جو ہے اس میں آپ کی ہیلپ کریں گے، رضاکارانہ طور پہ کریں گے. ابھی ٹھیک ہے، ابھی ہمارے پاس رش نہیں ہے تو رضاکارانہ طور پہ سارا ہے. بعد میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اس کا کیا بنتا ہے. ٹھیک ہے، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. تب تک کے لیے منصف امان کو اجازت دیں، اور اب یہ باقی پروگرام دیکھیں انٹرٹینمنٹ کے.